28 नवंबर 1928 को पैदा हुई। फैमिली बैकग्राउंड मतलब कैसा घराना? फिरोजपुर, देखिए फिरोजपुर में पैदा हुई थी। फिरोजपुर एक उन जमाने में छावनी थी, उनका बड़ा खूबसूरत अस्पताल था, वहाँ पैदा हुई थी। और काफ़ी मैं बीमार थी शुरू में, लेकिन फिर ठीक हो गई। फिर इसके बाद जो मेरी वालिदा हैं, मेरे वालिद जो हैं, और जब मैं 3.5 साल की थी मेरे वालिद फौत हो गए। तो 3.5 साल तक उन्होंने मुझे बिल्कुल ऐसे 12 जैसे कोई, वो मैं उन्हीं की बच्ची थी, मुझे ले लेकर भागा करते थे, किया करते थे। लेकिन फिर जब वो फौत हो गई तो मेरी वालिदा ने तब तक BA BT कर लिया था और वो जॉब करने लगी तो हम सब, उनकी ट्रांसफ़र जो है धर्मशाला हो गई एज ए हेड मिस्ट्रेस ऑफ दैट स्कूल। फिर हम बहुत साल, कोई मैंने 1900, मेरा ख्याल है कि मैं 11 साल की थी जब मैंने मैट्रिक कर लिया। और मैट्रिक करने के बाद मुझे वहाँ पर मेरी वालिदा ने एक कॉलेज खोला था, प्राइवेट कॉलेज था। उन्होंने लड़कियों के लिए, क्योंकि माँ बाप घर से भेजते नहीं थे, उस ज़माने में ज़रा बड़ी पाबंदी थी, तो वहाँ पर एक कॉलेज खोला जैसे प्राइवेट कॉलेज था। उसमें मैंने डॉक्टर सरदारी लाल से पढ़ा, वो मैथमेटिशियन थे बहुत ज़्यादा पर ज़बरदस्त। और प्रोफेसर सईद से पढ़ा, जो अब भी बहुत बड़ी शख्सियत है। और इसके अलावा मिस जॉन थी, जो साउथ केरला से आई थी हमें पढ़ाने के लिए, वो प्रिंसिपल भी थी। तो वो अंग्रेजी पढ़ाया करती थी, वो हमें ब्राउनिंग पढ़ाया करती थी। मिस पोर्टर थी, लिडिया पोर्टर थी, वो भी हमें अंग्रेजी पढ़ाया करती थी। तो अंग्रेजी हम लोगों की बड़ी स्ट्रांग होगी, क्योंकि वो पढ़ाने वाली बड़ी स्ट्रांग थी। उर्दू भी स्ट्रांग होगी। तो ये पढ़ते पढ़ते जब मैंने 11 साल की उम्र में मैट्रिक कर लिया, मैंने आपको बताया ना, तो वहाँ कॉलेज भी बन गया। फिर जब मैंने वहाँ से प्राइवेटली इम्तिहान देने की कोशिश की, तो फिर मुझे इस्लामी कॉलेज लाहौर की मिस वीदा ठाकर दास, उन दिनों में वीदा ठाकर दास वहाँ की प्रिंसिपल थी। उन दिनों में इतनी कोई ख़ास गड़बड़ नहीं थी, तनाफर नहीं था मज़ाहब के बीच में, या शिया सुन्नी में, या ईसाई में, या लोग मिलजुल के रहते थे। एक ईसाई औरत जो थी वो इस्लामिया कॉलेज की प्रिंसिपल थी, वीदा ठाकर दास, वो ईसाई थी। उन्होंने मेरी वालिदा को लिखा कि ऐसी गलती ना करना, इम्तिहान इसे आकर इस्लामियाबाद में देना, क्योंकि वहाँ से अगर प्राइवेट कॉलेज से किया तो सारी ज़िंदगी इसको एडमिशन मिलना मुश्किल हो जाएगा। फिर मैंने इस्लामिया कॉलेज से जाकर इम्तिहान दिया FA का, मेरी फर्स्ट डिवीज़न आई अल्लाह की मेहरबानी से। वहीं इस्लामिया कॉलेज में मुझे दाखिला मिल गया मिस ठाकर दास की वजह। और फिर मैंने वहीं से BA किया। BA करने के बाद मैं गवर्नमेंट कॉलेज में चली गई। गवर्नमेंट कॉलेज में मुझे इशफाक अहमद मिले, जिनसे मैंने शादी की, जिन्होंने बल्कि मुझसे मेहरबानी करके शादी की। उनकी मेहरबानी थी कि उन्होंने मुझसे शादी की, उनका सारा खानदान इस शादी के खिलाफ था। ये मुझे जरा तफसील ये बताइएगा कि कैसे, क्या पसंद आ गया, कैसे? पता नहीं जी, मुझे कुछ पता नहीं। क्लास फेलो थे मेरे साथ उर्दू पढ़ने करते थे। अच्छा, हाँ। देखिए जी, गवर्नमेंट कॉलेज में इशफाक अहमद ने बड़ी कोशिश की कि वो यहाँ पर ना रहें और उनको अपने खानदान से टक्कर ना लेनी पड़े। उन्होंने इसके लिए वो इटली चले गए, लेकिन उन्होंने गलती की कि वहां से मुझे खत लिखना शुरू कर दिए। रास्ते तो रहे नहीं जी, देखिए ना, वही बात हो जाती है कि इंसान को पता नहीं होता उसकी तकदीर उसे कहाँ खींच कर ले जा रही। जब वो वापस आए, उस वक्त मेरी उम्र 26 साल की थी, उनकी उम्र 30 साल की थी। तो उनके बड़े भाई मेरे पास तशरीफ लाए, उनका नाम इफ्तिखार अहमद खान साहब था। वो मेरे बिल्कुल बाप जैसी था। वो कहने लगे, मुन्नी मैं तेरी मां नाल मिलना चाहना। मेरी वालिदा से मिले, वो कहने लगे कि तुसी इस तरह करो, मेहरबानी करके कुदसिया और इशफाक की शादी करना। मेरी वालिदा कहने लगी, भाई मैं तो एक कर्नल को हाँ कर चुकी हूँ, इज अ कर्नल इन द आर्मी, तो मैं कैसे इसके साथ हाँ कर दूँ? तो कहने लगी, जी देखिए फिर मुसीबत होगी। 6 साल पहले वो खत लिखता रहा, फिर उसकी शादी तोड़ देगा अपने खत लिख लिख के, तो आप कैसे करें? फिर उनके कहने पे एक सुबह इतवार का दिन था, अब डेट मुझे याद नहीं रही, मेरी उम्र 26 साल की थी।
पार्टीशन से 1 साल पहले की बात है, 1947। हमारा बड़ी खामोशी से सुबह निकाह पढ़ाया गया। आप यकीन कीजिए कि मेरे जो फादर इन लॉ हैं अरिशफाक में, वो 20 रुपए की पेस्ट्री लाई जिस पर हमारा निकाह हुआ। और इशफाक साहब ने मेरी गोदी में एक ही चीज कहते ये थे, मुंह दिखाई है। उनकी पासबुक थी जिसमें सिर्फ 900 रुपए थे, कहते ये तुम रख ले। इसके बाद हमारी जिंदगी शुरू हो गई। हालांकि इरादा बिल्कुल नहीं था कि मेरी वालदा का इरादा था कि वो वलीमा करेंगी, दुनिया को बताएंगी, लेकिन मेरे शौहर ने मना किया कि मेरी माँ का भी दिल टूटे, बहनों का भी दिल टूटे, भाइयों का भी दिल। तो हमने मियां बीवी के तौर पर इस तरह रहना शुरू कर दिया। तो भाई और वालिद तो साथ आए? वालिद नहीं। अच्छा, को वो जो साहब सिर्फ बड़े भाई, सिर्फ वो आए? बड़े भाई आए, सिर्फ बड़े भाई आए, और कोई नहीं आया उनके घर से। तो फिर उसके बाद ये हुआ कि हम रहना शुरू हो गए उस घर में जो जिसको 479 N कहा जाता है। वहाँ हमने जिंदगी को शुरू किया। और इसी दिनों में एक और तमाशा हो गया कि इशफाक साहब के भांजे ने बाहर शादी कर ली। किससे की? आपने पूछेंगे, आपको हैरानी होगी। सदीका बेगम जो अब्दुल लतीफ की एडिटर, उनसे शादी कर ली और वो मेरे पास आ गए। अच्छा। वो मेरे पास आ गए, फिर रहे नहीं ज्यादा देर, थोड़ी देर रहे और फिर उन्होंने चौधरी कॉलोनी में घर ले लिया। मैं भी मुड़ते मुड़ते कुछ ऐसे वाकयात हुए कि मैंने भी वहां पर, बहुत अच्छा घर था जिसका नाम था 75 जी था उसका घर का नाम, वहां पर चली गई। वो एन सामने था बाग है वहां पर, 2 सिमेट्रिकल बाग थे, अब भी शायद हो उसमें। वहां पर हम सैर करने जाया करते थे रात के वक्त। लोग मिलते थे, लोग मोहब्बत से पेश आते थे, हमसे बड़ी मोहब्बत करते थे। खासकर इशफाक साहब से तो लटू ही थे लोग उनके, उनकी किताबें उनकी छप चुकी थी। खासकर एक मोहब्बत सॉफ्ट वही रहने लगी। उसके बाद हम मूव ओवर कर गए यहाँ से। वहां से हमने वज़ीरतरसी से हम चले गए, वहां से मूव करते करते हम एक और घर गए, पता नहीं वो मुझे याद नहीं, 36 जी गए। 36 जी से हम सीधे आ गए मॉडल टाउन लाहौर। तब से अब यहाँ ही हैं। इशफाक साहब की डेथ हो गई 2004 में, तब से तन्हाई है। मैं वही हूँ अभी तक, वही कि वो तो उन्होंने खत लिखे, आप जवाबन खत कैसे? अच्छा। नहीं, मैं उनको खत बहुत कम लिखती थी जवाब, लेकिन देती थी जवाब। और वो खत एक तरह से इंटरव्यू की शक्ल का होता था, उनके इंटरव्यू का, मेरी अपनी जात के इंटरव्यू का। अच्छा, मोहब्बत की बातें बहुत कम थी मेरे खतों में। मोहब्बत की बातें लिखते? हाँ जी, वो लिखते। अच्छा, आप जवाबन नहीं लिखती? जवाबन बहुत मेरे सिंपल से खत थे, छप जाएंगे कुछ। अच्छा, आपको देखेंगे सभी छप जाएंगे। मेरे खत तो खत फिर एक दिन गुस्से में आकर मैंने ही जला दिए, लेकिन इशफाक साहब के खत महफूज है, कुछ छपेंगे। अच्छा, ये मोहब्बत जब उन्होंने इजहार किया होगा तो आप फौरन मान गई कि ठीक है? नहीं बेटा, मैं तो बड़ी मुश्किल से मानी, क्योंकि बड़े भाई आए थे, वो मेरी बाप की तरह मोहब्बत। तो उन्होंने मुझे कहा मुन्नो मैंने इनकार। अच्छा, मेरी वालदा ने अलबत्ता थोड़ा सा हिचकिचाई की, और इसकी शादी में कर्नल से करने उससे जुबान भी दे चुकी। अच्छा, फिर हो गई शादी। तो फिर कभी जिंदगी में ख्याल आया कि फैसला ठीक है गलत है? कुछ ये मुझे नहीं आया। अच्छा, नहीं आया। बहुत अच्छा गुजरा? हाँ, मेरा वक्त बहुत अच्छा गुजरा। 2 बच्चे हो गए थे, 3 बच्चे हो गए थे। और वहाँ पर जो मैं गई थी 75 जी वहाँ से। अच्छा, आपकी बेटी नहीं है? तो उनकी कभी लगता है कि बेटी होना जरूरी है? हो गई है वो बेटी। अच्छा, यानी कभी नहीं कभी लगी? अच्छा, देखिए बेटियां इंसान अल्लाह मियां उनको देता है, उनसे खुसूसी प्यार करता है। क्योंकि बेटियां अल्लाह की रहमत है, और जो उस रहमत की काबिल नहीं होता उसको कफालत देता है, लेकिन उनको पार दे जो कुछ उसने दिया, जो रिस्क उसने दिया। शुक्रिया। ठीक है, क्योंकि मैंने पढ़ा है कि 5वीं में आपने पहली कोई चीज? जी हाँ जी, 5वीं जमात में मैंने लिखना शुरू कर दिया था। क्या लिखा था? पहला अफसाना जो है ना, वो मैंने फातिमा लिखा था। फातिमा लिखा था ना जी, तो अजीब सी आप बात कहेंगे कि वो उसको कौमी अवार्ड भी मिला। अब 5वीं जमात का लिखा हुआ है। वाह वाह वाह। अब सिर्फ उसको मैंने एक नजर देखा, वो छप के। बस अल्लाह ने शुरू से नवाज रखा है ना। देखिए जी,
کوئی آدمی وہ کام نہیں کر سکتا جس کی توفیق اوپر سے، اور وہ توفیق ایسی ملتی ہے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور آپ وہ کام کر بیٹھتے ہیں۔ مثلا نور جہاں کو جو توفیق ملی ہے گانے کی، تو دوسرے لوگوں کو، نصیر بیگم کو نہیں ملی، وہ پریکٹس کرتی کرتی وہاں نہیں پہنچ سکی۔ جی، عطا ہوتی ہے، عطا ہوتی ہے۔ اچھا، میں نے یہ دیکھا ہے کہ آپ میں میوزک کا بڑا ایک سینس ہے۔ شروع سے مجھے موسیقی کا جنون تھا، جنون۔ یہاں پر بھی آ کے آپ یقین کیجیے کہ میں نے ایک ماسٹر رکھا گانا سیکھنے کے لیے، وہ اسی 479 میں تھا، وہ پڑھانے آتے تھے، میں تو پڑھانا ہی سمجھتی تھی، ساری سرگرمی لگواتے تھے، پڑھاتے، اوپر چل نیچے چل، ادھر جا ادھر جا، اور ساتھ ساتھ وہ مجھے ناچ کی کوچنگ بھی کرنے لگ، تو وہ پھر ایک دن مجھے خود ہی آیا، میں تو نہیں کوئی وہ تو نہیں بننا بازار والی، تو پھر میں نے ناچنا تو چھوڑ دیا، اور پھر ایسا ایسا گانا۔ ہاں، وہی میں میوزک کی بات کر رہی ہوں کہ اس میں آپ نے وہ جو امتل کا کردار ہے اور وہ ستارہ سے گفتگو کرتی ہے نا راجا گدھ میں، تو اس میں جو آپ نے موسیقی کی وہ جو، ہاں، وہ اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ آپ تو بہت جانتی ہیں، اسی سے مجھے میں نے آپ کا کہا نا بات کیے تھے، بہت اچھی بات یہ تھا۔ اچھا، تو پھر کس کو سنتی تھیں آپ؟ میں اس وقت تو نور جہاں پر سنتی تھی زیادہ، پھر آپ کو پتا ہوگا سلامت بھی تب ان کو سنتی تھی، کندن لال سہگل کو، کانن بالا کو، ہندوستان کی فلمیں تھیں، بڑے اچھا گانے والے لوگ۔ تو پھر آپ جب آپ نے تعلیم لی تو گا بھی تو لیتی ہوں گی نا؟ شاید گا لیتی ہوں، جب کبھی اس وقت اسکول کالج یہ وہ، ہاں جی، ہاں تب کر سکتی تھی، آپ تو سمجھ بھی نہیں یاد بھی نہیں تھا، ہاں، لیکن کرتی تھی نا اس وقت۔ کرتی تھی۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ 3.5 برس کی تھی تو میرے والد تھے، اس کے بعد میری والدہ نے اپنے آپ کو ایجوکیٹ کیا، بی اے کیا، پرائیویٹ بی ٹی کیا، پھر آپ کو پتا نا پھر ان کی پوسٹنگ ہو گئی کیا دھرم صاحب کہاں میں۔ اچھا، یہ بتائیے کہ آپ کے خیال میں عشق کیا چیز ہے؟ عشق میں بڑی سب سے بڑی بات ہے یہ کسوٹی ہے، جو انسان جس طرح کا ہوتا ہے اس کے اوپر وہ اس کو ریگ مار دیا جاتا ہے، اگر وہ پتھر ہو تو ٹوٹ پھوٹ جاتا ہے، اگر وہ ہیرا ہو تو اس کی تربیت ہو جاتی ہے، انسان کانٹ سانٹ کے اس کی سائڈیں بن جاتی ہیں چمکدار۔ تو یہ انسان کی اپنے پوٹینشیل پر اندر کے انسان پر ڈپینڈنٹ ہے کہ وہ عشق اس کو کیا عطا کر کے جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کے لیے عشق صرف ہجر، کچھ لوگوں کے لیے ہجر بھی وصل۔ جب آپ لکھا کرتی تھی تو اشفاق صاحب کو دکھاتی تھی کچھ لکھا ہوا؟ جی ہم کافی دیر تک، ہاں جی کافی دیر تک میں ان کو دکھاتی تھی، پھر کیا اس کے بعد انہوں نے مجھ سے کہنا شروع کر دیا اب خود لکھا کرو، دکھایا نہیں، اچھا، خود لکھا کرو۔ یہ شادی سے 3-4 سال پہلے۔ تو جب دکھاتی تھی تو کیا وہ تبصرہ کرتے تھے؟ تبصرہ نہیں کرتے تھے۔ اچھا، اشفاق صاحب کی عادت تھی کہ وہ جس طرح بیوی کو رکھنا چاہیے نا، جس طرح حق ہے بیوی کو رکھنے کا، اس کی پرورش کرنا، اس کو بہتر بنانا، اس کو پہلے سے اس کی شکل بہتر ہو جائے، تو انہیں بھی میرے لیے کوشش کی، ساری ان کی کوششوں کا نتیجہ ہے کہ آج میں یہاں ہوں۔ تو وہ خود آپ کو اپنی تصانیف میں کیا کون سی زیادہ عزیز ہے یا پسند ہے؟ مجھے کہ ان کی، آپ کی لوگ تو راجا گدھ کو پسند کرتے ہیں، میں عشق اللہ حاصل کو پسند کرتی ہوں۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ تو راجا گدھ جو آپ نے لکھی ہے، یہ خیال کیسے آپ کو آیا؟ کا خیال لمبی داستان ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے گھر میں ورکر ایکسچینج پروگرام ہوتا تھا اس زمانے میں، کہ امریکن ہمارے پاس آتے تھے، ہم امریکہ میں جاتے تھے کلچر سیکھنے کے لیے، زبان سیکھنے کے لیے، تو ہمارے پاس ایک باب ہیز لڑکا آ کر رہا، وہ 30 جی، اور وہ جب باب ہیز آیا تو اس نے مجھے ایک دن آ کے پوچھا کہ یہ بتائیے کہ اسلام میں ایسی بڑی خوبی کون سی ہے، ایسنس آف اسلام کی جو اسے دوسرے مذاہب سے ممیز کرے۔ میں نے کہا یہ دنیا کو بھائی چارے کا حکم دیتے، کہتے ہیں عیسائیت جو ہے بھائی چارے کا حکم نہیں، میں سب گڑبڑا گیا، میں نے کہا ہاں پھر اس طرح ہوگا محبت کا حکم دے، کہتے تو کیا عیسائیت یا یہودی جو ہے محبت کا حکم،
پھر میں سوچ پڑی، پھر میں نے کہا ابھی میرے پاس ہے اس کا جواب نہیں آتا دیکھا جائے۔ جب وہ اس کمرے سے واپس اپنے کمرے میں گیا تو میں یہاں کھڑی تھی جہاں یہ کھلے شیشے ہیں، سامنے گراؤنڈ میں ایک سندری کا درخت ہے، سندری کا درخت جانتے ہیں جس سے سرنگی بنتی ہے۔ اچھا عجیب سا واقعہ ہوا، آپ اسے پڑھنے سے کہ اس سارے درخت سے سرنگی بجنے لگی، واہ، سارنگی بجنے لگی اور اس میں بلب سے روشن ہوئی۔ جب روشن ہوئے تو اس میں سے جواب آیا میری بات کا کہ اسلام کا ایسنس ہے حرام و حلال، یہ اور کسی مذہب نے نہیں بتایا کہ حرام کیا ہے۔ ہم نے کہا بات وہی ہاں جی، یعنی آپ کو نزول ہوتا ہے جی چیزوں مجھے کا۔ میں کتاب اسی وقت لکھتی ہوں، خاص کر افسانے کی کتاب اس وقت لکھتی ہوں، کانوں میں پینسل مار مار کے نہیں۔ صحیح بات، جب وہ آ جاتی ہے تو میں لکھ دیتی ہوں، نہیں آتی تو مہینوں ایسی ہاں تخلیق تو ایسے ہی ہوتی ہے نا۔ وہ جو اس میں آپ نے ایک راجا گیت کے آخر میں بچہ ہے وہ اب نارمل ہے یا وہ سپر نیچرل ہے؟ سپر نیچرل، سپر نیچرل ہے، اچھا یہی خیال آپ نے اس میں لیا۔ اچھا ٹھیک ہے، تو راجا گیت کو جو عوام میں مقبولیت ملی ہے کسی اور آپ کی دوسری تصنیف کو مل سکی نہیں ہے نا؟ اس کے کوئی کتنے ایڈیشن آ چکے ہیں بس ماشاء اللہ کی مہربانی ہے۔ آپ کو جب آپ نے لکھا جی کوئی اندازہ تھا کہ اس کا اتنا رسپانس ملے گا؟ جی مجھے یہ تو اندازہ نہیں تھا، لیکن اللہ نے دی ہے تو۔ اچھا پھر فلسفہ بہت ہوتا ہے آپ کی تحریروں میں، تو آپ نے فلسفہ پڑھا؟ نہیں دیکھتے۔ اچھا تو پھر یہ کیسے آپ اتنا جانتی ہیں؟ میں تجھے پہلے کہہ چکی ہوں، اوپر سے توفیق صحیح بات، یہ تو ہے میرے ہاتھ سے لائن کے نیچے یہی جواب ہوگا، اللہ کی توفیق۔ نہیں لیکن پھر بھی آپ نے علم یعنی بہت زیادہ پڑھا ہوگا تبھی آپ کے اندر اتنی زیادہ۔ اب اس میں نے پڑھا کہ وہ جو جانوروں کے نام ہیں ان کی ہسٹری ہے، ان کی تفصیل ہے، وہ ہم تو ایک جانور کا نام بھی نہیں اس میں سے جانتے جو آپ نے پتہ نہیں کون کون لکھے ہیں۔ جب چیز ہی اوپر سے اتر رہی ہے تو پھر اس کا پتہ کیسے لگے کہ تیمور کیا ہے؟ صحیح، اب آج پوچھے تو میں کہوں گی مجھے کیا پتا۔ وہی نا، بس ٹھیک ہے، وہ اترتا گیا اور آپ لکھتی گئی۔ اچھا یہ جو آپ فلسفہ لکھتی ہیں تو پھر وہ آپ سوچتی ہیں کہ عوام تک یہ پہنچ رہی ہوگی آپ کی بات؟ میں نے کبھی عوام کا سوچ، اچھا خود ہی اپنا اظہار آپ کرتی ہیں، آگے کوئی پڑھنے والا ہو یا نہ ہو، لیکن وہ اللہ کی مہربانی ہے کہ سارے پڑھ ہی لیتے ہیں۔ اب مجھے کچھ شاعری کے حوالے سے بتائیں، شاعری کبھی کی ہے؟ کبھی کبھی کوئی نظم خود ہی آ جاتی ہے، اور خاص کر تو پنجابی کی نظمیں آ جاتی ہیں تو لکھی ہیں؟ نہیں جی، میں نے وہ میری کتاب میں آئیں گی ویسے ویسے نہیں مطلب کتاب آئے گی کوئی؟ میری کتاب آئے گی جی، نہیں میری کتاب نہیں ہے، یہی ہے شاعری جی، تو 8-10 نظروں سے کتاب تو نہیں بن سکتی۔ لیکن یہ کیا آپ لکھتی ہیں؟ پڑھتی بھی ہوں گی شاعری؟ میری دماغ میں نہیں آتی شاعری کیا چیز۔ اچھا نہیں، اچھا تو پھر لکھا تو ہے نا، تو کچھ تو آتی ہوگی۔ شوق ہے مجھ سے، میں لکھی تھی نظمیں، ان کی نقل میں ہر کام کرنا۔ ہاں یہ بھی تو ہوتا ہے نا، وہ آگے جو لگے ہوئے تھے۔ اچھا پھر پسند کوئی شاعر موجودہ، کوئی پرانے، کوئی شاعر اچھا لگتا ہے جو اچھا لکھتا ہو؟ فراز لگتے تھے، احمد ندیم قاسمی لگتے تھے، افسانہ نویسوں منشا یاد لگتے ہیں، منشی پریم سنگھ، اب نئے راجندر سنگھ بیدی۔ ٹھیک ہے، نئے لوگ جو ہیں ان میں کوئی آپ کو لگتا ہے کہ کوئی پارک ہے، کوئی اچھا لکھنے والا نظر آتا ہے؟ ہاں جی بہت ہے۔ اچھا، ہاں جی اچھا لکھ رہے ہیں منشا یاد میں نے آپ کو، ہاں، اور جدید نئے لوگ؟ سغرا صدف لکھ رہی ہیں، اور وہ کیا شبنم شکیل بہت اچھی نظمیں لکھتی ہیں۔ ٹی وی دیکھتی ہیں؟ ہاں جی ٹی وی دیکھتی۔ کیا دیکھتی ہیں اس میں، مطلب خبریں یا کوئی ڈرامے وغیرہ بھی؟ ناچ گانا۔ اچھا صحیح بتائے نا، سچی بات بتا رہی۔ ایک پہلے زمانے میں تھا پی ٹی وی، اس پہ تو اچھے ڈرامے ایک لگتے تھے، جیسے اشفاق صاحب کے بھی اور آپ کے بھی تھے، تو اب تو اور طرح کا انڈیا سے سچ کامس ہوتے ہیں۔ ہاں اچھا، وہ آپ دیکھتی ہیں شوق سے؟ میں ڈرامہ بہت اچھا نہیں دیکھتی۔ اچھا جو آپ کے بنے ہوئے جیسے پیا نام کا دیا پچھلے دنوں بنا تھا، وہ دیکھا؟ وہ دیکھا تھا، اچھا کیسا؟ بیچ میں سے تو لگتا ہے کہ آپ کی تحریر کے ساتھ انصاف ہوا ہے یا؟ ضرور جی، زیادہ اچھا کام کیا ہوگا، تحریر سے اچھا کام کیا۔ ویری گڈ، کام کرنے والے ہمیشہ بہتر کرتے ہیں۔ اچھا جی
مجھے یہ بتائیں کہ اشفاق صاحب کیا شوق سے کھاتے تھے؟ اشفاق صاحب آلو گوشت، اچھا شوربہ، اچھا لمبا شوربہ، ٹھیک ہے، بہت مہربانی، بہت شکریہ.